इलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान के मैनचेस्टर में बड़ा इंतखाबी मार्का NA 108 फैसलाबाद ज़िमनी इंतखाबात बिगल बजने को तैयार है। मरकजी हवार्ड बाजार यार्ड मार्केट NA 108 का हिस्सा कमिश्नर DC दफातर सेशन कोर्ट पुलिस लाइन्स भी मौजूद। इंतखाबी गहमा गहमी अरूज पर PTI और PDM आमने सामने। इमरान खान PTI, आबिद शेर अली PDM के मुत्तफिका उम्मीदवार हैं। आपको बता रहे हैं इलेक्शंस के हवाले से दोनों तरफ सरकर्दा नुमाइंदे उम्मीदवारों की मुहिम में मसरूफ हैं। इलेक्शन में 5 लाख से जायद वोटर्स, 354 पोलिंग स्टेशन। इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए सिर्फ एक दिन बाकी रह गया है। रात 12 बजे तक का वक्त है। कल से इंतखाबी मुहिम नहीं चलाई जाएगी। आपको बता रहे हैं NA 108 के ज़िमनी इंतखाबात इंतखाबी सामान की तरसील जारी है। इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ता इखलाक जारी कर दिया है। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर डिप्टी कमिश्नर RPO कंट्रोल रूम का दौरा कर रहे हैं। इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दे दिया गया है। आपको बता रहे हैं NA 108 के ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से इंतखाबी सामान की तरसील जारी है। इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ता इखलाक जारी कर दिया है। बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे अब्दुल रहमान से। जी बताइएगा। NA 108 के इंतखाबात के हवाले से तो यहाँ पर फैसलाबाद की तारीख का सबसे इंटरेस्टिंग और बड़ा मार्का होने वाला है। कुछ ही घंटे बाकी रह गए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अपनी तमाम तर तैयारियाँ तकरीबन मुकम्मल कर ली गई हैं और अभी जो इंतखाबी सामान है काफ़ी हद तक उसकी भी तरसील हो चुकी है। कुछ बाकी भी रहता है। कुछ ही देर में होने वाली इलेक्शन अमला यहाँ पर मौजूद है। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर RPO CPO DCO तमाम लोग यहाँ पर विजिट कर चुके हैं। सिक्योरिटी सूरत हाल को तसल्ली बख्श करार दिया जा चुका है। तो अभी कुछ ही घंटों में मजीद क्या होने वाला है, किस तरह के इंतजामात होने वाले हैं, रिटर्निंग ऑफिसर इरफान कोसर हमारे साथ मौजूद है। इरफान साहब मुझे बताइएगा यहाँ पर क्या प्लान किया गया स्पेशल जो अभी कुछ ही घंटों में, और कब तक सामान आपका मुकम्मल हो जाएगा? हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह 1 घंटे में हमारे सामान की तरतील मुकम्मल हो जाएगी। हमारे आखिरी 10 पोलिंग स्टेशन का सामान यहाँ से जा रहा है। बकिया तमाम पोलिंग स्टेशन का सामान यहाँ से प्रिजाइडिंग ऑफिसर रिसीव कर चुके हैं। उनकी गाड़ियाँ रास्ते पे हैं और अपने अपने पोलिंग स्टेशन पे पहुँच रहे हैं। जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर अपने पोलिंग स्टेशन पे पहुँचता जा रहा है वो हमें कंफर्मेशन भी करते जा रहे हैं। तमाम सामान प्रिजाइडिंग ऑफिसर प्रॉपर सिक्योरिटी कवर में यहाँ से भिजवाए गए हैं। सिक्योरिटी के लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंतजाम हैं हमारी तरफ से। 281 पोलिंग स्टेशन हल्के कहते हैं जिसे इंतहाई हसास करार दिया हुए हैं। आज भी हमारी RPO CPO रेंजर्स के नुमाइंदे सभी लोग जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के हमें असिस्ट करने जा रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, उनसे हमारी एक तफसीली मीटिंग हुई है जिसमें हमें इस बारे में यकीन दहानी कराई गई है कि लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से फुल प्रूफ इंतजाम किए जाएंगे। पोलिंग डे सबसे क्रूशल डे होता है। कल के लिए क्या इंतजाम है? कल के लिए हमारे इंतजाम ऐसे हैं कि हमने 10 एमरजेंसी रिस्पांस सेंटर्स बनाए हैं। हमने हल्के को 10 जोन्स में डिवाइड कर दिया है। ये 10 जोन में हर जोन में 20-20 पुलिस वाले एक्स्ट्रा से मौजूद हैं। हल्के के इलाके के लिए 1000 से ज्यादा पुलिस वाले हैं जिनका काम सिर्फ हल्के में अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखना है। हर पोलिंग स्टेशन पे जो इमरजेंसी रिस्पांस टाइम है वो 5 से 7 मिनट का है। इमरजेंसी रिस्पांस की जब हम बात कर रहे हैं तो इलेक्शन कमीशन, जिले इंतजामिया, पुलिस और 11 महकमे ऐसे हैं जिनके नुमाइंदे हमारे हर जोन में जो सेंटर बनाया गया है उसमें मौजूद होंगे। व्हाट्सएप के जरिए, फोन के जरिए तमाम प्रिजाइडिंग ऑफिसर हमारे साथ राब्ते में होंगे। खुदा न खास्ता किसी भी किस्म की किसी भी सूरत हाल में फौरी तौर पर उनको कैटर करने के लिए हमारे पास बंदोबस्त है। तमाम प्रिजाइडिंग ऑफिसर को तमाम मुतलका महकमों के और मुतलका अशखास के मोबाइल नंबर आज दे दिए गए हैं ताकि फौरी तौर पर रब्ता किया जा सके। जिस हवाले से बताया जा रहा था कि इलेक्शन डे को पुरअमन बनाने के लिए, शफाफ बनाने के लिए, गिनती को बेहतर बनाने के लिए और उसके अलावा जो नताइज इकट्ठा करने के हवाले से क्या प्लान किया गया ये रिटर्निंग ऑफिसर बता रहे थे। और इसके अलावा अगर यहाँ पर बात की जाए तो बताया जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे में जो सामान की तरसील है वो 100% तक मुकम्मल हो जाएगी और जहाँ कहीं भी कोई मसाइल आते हैं वो नंबर्स भी उन्हें शेयर किया जा रहा है। दूसरी जानब अगर बात करें तो उम्मीदवार आज कंपेन तो नहीं कर रहे, ताहम जो उनके पोलिंग एजेंट्स हैं उनके साथ मीटिंग्स की जा रही हैं, उनसे हलफ भी लिए जा रहे हैं क्योंकि जो पोलिंग एजेंट्स का काम होता है वो कैंपेन के बाद 50% तक काम पोलिंग डे के मौका पर पोलिंग एजेंट्स का होता है जो सुबह मौजूद होते हैं। तो उनकी मौजूदगी में डीसील किया जाता है तमाम बैलेट बॉक्सेस को, फिर उसके बाद गिनती में मौजूद रहते हैं। उनकी मौजूदगी में गिनती होती है, फिर फॉर्म 45 का इजरा किया जाता है उनके साइनों के बाद। तो इस हवाले से ये एक आज का दिन इसी हवाले से है कि उम्मीदवार जो अपनी इंटरनल तैयारियां कर सकें, पोलिंग एजेंट्स के नाम पहले से दिए गए होते हैं
चीफ पोलिंग एजेंट्स के नाम भी, तो उसके बाद जो उनके साथ मीटिंग्स की जाती हैं, शेड्यूल किया जाता है। तो आज का दिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी सामान की तरसील की जाती है, पूरा मन बनाने के लिए इकदाम किए जाते हैं। और बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो गुज़िश्ता रात फायरिंग हुई है उसके बारे में पुलिस को हदायत दे दी गई है कि वो उसकी जल्द से जल्द FIR का इनेकाद करे। इसके अलावा जो डेवलपमेंट के काम हो रहे थे वो भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिस लेकर एक आध घंटे तक इंतखाबी सामान की तरसील मुकम्मल हो जाएगी। बहुत शुक्रिया अब्दुल-रहमान तफसीलात के लिए। NA 108 के ज़िम्ने इंतखाबात, इंतखाबी सामान की तरसील एक आध घंटे तक मुकम्मल हो जाएगी। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर मियां मोहम्मद शाहिद और RPO डॉक्टर मोइन मसूद का इलेक्शन कमीशन सेंटर का दौरा। RPO ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, इलेक्शन के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर बोले, नताइज का बर वक्त हसूल यकीनी बनाया जाएगा। आपको बता रहे हैं डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर मियां मोहम्मद शाहिद और RPO डॉक्टर मोइन मसूद का इलेक्शन कमीशन सेंटर का दौरा हुआ। RPO ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, इलेक्शन के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर बोले, नताइज का बरवक्त हसूल यकीनी बनाया जाएगा। असल में जब इलेक्शन बिल्डअप हो रहा होता है तो बहुत सारे लोग इलेक्शन कन्वेंशन कैंपेन कर रहे होते हैं, तो उसमें छोटे मोटे वाक़यात जो है वो उनको हम एज इट राइज उसको हैंडल करते रहते हैं। जो भी वाक़यात प्री इलेक्शन फेज़ में हुए हैं वो तमाम हल हुए हैं या एक आध दिन में हो जाएंगे। हमारे यहाँ पे ओवरऑल एक पीसफुल एनवायरनमेंट है। अभी तक टू माई नॉलेज बिल्कुल पीसफुली सारा काम चल रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि कल इलेक्शन डे पे भी ऐसे ही होगा। जहाँ तक पोलिंग मटीरियल की सिक्योरिटी का ताल्लुक है, हमारे पोलिंग प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के साथ हमारी पूरी नफरी इस वक्त जेल कर चुकी है। तो तमाम लोग अपने अपने प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के साथ इन कांटेक्ट हैं और उनके साथ मौजूद हैं। गाड़ियों में जब वो चीज़ें ट्रांसपोर्ट होंगी तो हमारी ड्यूटी उनके साथ कंपनी करेगी। CPO साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने खाने का अरेंजमेंट 5 खानों का अरेंजमेंट किया है, जो आज दोपहर से शुरू हो जाएगा और कल रात तक चलेगा। तो हमारी ड्यूटी अपने पॉइंटों पे रहेगी और वो वहीं पे सिक्योरिटी भी करेगी और उनके साथ जो उनका लीगल काम है वो करेगी। कल के दिन के लिए जो इलेक्शन डे में DRO साहब और RO साहब यहाँ मौजूद हैं, आप पूछ सकते हैं। इन्होंने तारीफ़ की है कि फैसलाबाद में CPO साहब ने जो प्रोग्राम बनाया है वो बहुत अच्छा है और वो एक्नॉलेज हुआ है, और वो उन्होंने वादा किया है कि वो मिनट्स में भी शामिल करेंगे कि हमने एक एक चीज़ जो पॉसिबल थी, जो हमारे एक्सपीरियंस की वजह से हमें मालूम थी और जो अनफोर्सीन भी हो सकता है। आपके सामने रेंजर्स से कर्नल साहब यहाँ मौजूद हैं। आर्मी की कंटिजेंट भी आ गई है। तमाम अभी आप यहाँ आने से पहले हम लोग इकट्ठे थे और वो जो जेलिंग ऑफ दी फोर्सेस वाला काम था वो हो रहा था और RO DRO साहब के सामने हो रहा था। तो उसमें भी जो रिस्पांस उनका होगा वो भी सिंक्रोनाइज होगा पुलिस के साथ। ऑब्वियसली पुलिस फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। हम अपनी ड्यूटी पे अलाइव हैं। हमने अब तक जितना बिल्डअप है उसमें किसी को एक खराश नहीं आने दी। अल्लाह के हजूर शुक्रगुजार भी हैं और अल्लाह से दुआ भी करते हैं कि इतना ही अच्छा कल का दिन गुजरे और इलेक्शन के रिजल्ट्स आएँ तो हम इसको खुशसलूकी से करने के काबिल हों। हमने एक बहुत ही मजबूत प्लानिंग की हुई है, जो अभी से इस वक्त जैसे एज वी आर टॉकिंग CPO साहब को ये मैंने हिदायत की थी, तो उस पर बिल्कुल जिनके पास ऑथराइजेशन नहीं है उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और बिल्कुल बिला तखसीस तमाम जो भी डिस्प्ले ऑफ आर्म करेगा इलीगल या कोई ऐसी बात करेगा जो उसे नहीं करनी चाहिए तो तमाम कार्रवाई होगी। मैंने 108 फैसलाबाद 8 के लिए जो इलेक्शन है वो कल होना है 16 अक्टूबर को और आज 15 अक्टूबर है। आज रिटर्निंग ऑफिसर साहब जो हैं यहाँ गवर्नमेंट कॉलेज सलमाबाद से जो है तमाम प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को पोलिंग बैग्स तकसीम कर रहे हैं
تقسیم کا جو یہ عمل ہے یہ آج 10 بجے سے شروع ہو گیا ہے، اور آپ سے بات دیکھ رہے ہیں کہ آر پی او صاحب بھی یہاں پہ تشریف فرما ہیں، سی پی او صاحب بھی ہیں، رینجرز کے کرنل بھی ہیں، انتظامیہ کے جو آفیسرز ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں. تو ہماری جو ٹرانسپورٹ ہم نے ارینج کی ہے وہ بھی یہاں پہ موجود ہے، اور پریزائڈنگ آفیسر صاحبان جو ہے وہ پبلک جو گورنمنٹ کی جو مہیا کردہ ٹرانسپورٹ ہے اس میں جو ہے سیکیورٹی کور میں جو ہے وہ اپنے اپنے پولنگ اسٹیشن پہ جا رہے ہیں، اور پولنگ اسٹیشنز پہ بھی جو ہے ریٹرننگ افسر صاحب نے تمام انتظامات کیے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی یہ پولنگ بیگز کا جو تقسیم کرنے کا عمل ہے یہ انشاءاللہ 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر جو ہے یہ مکمل ہو جائے گا، اور ہمیں آپ کو بتائیں ڈیپٹی کمشنر عمران حامد شیخ کا پوسٹ گریجویٹ کالج سمن آباد کا دورہ ہوا. ریٹرننگ آفیسر اور دیگر الیکشن عملے سے ملاقات کی. الیکشن عمل کو پرامن بنانے کے حوالے سے اہم میٹنگ بھی کی. اس موقع پر ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو، ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل سٹی صدر جڑاوالا اور سمندری کے اسسٹنٹ کمشنرز بھی موجود تھے. وقاص بیگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں. جی وقاص بیگ، آگاہ کیجیے گا. کمشنر فیصل آباد عمران حامد شیخ کی جانب سے الیکشن کمیشن کے کیمپ آفس کا نہ صرف دورہ کیا گیا ہے بلکہ تمام تر انتظامات کا جائزہ جو ہے وہ بھی ڈی آر او کے ہمراہ جو ہے وہ لیا گیا ہے، اور کل اتوار کے روز جو ہے ضلع میں چھٹی کا اعلان جو ہے وہ بھی کیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی پوچھیں گے. سر این 108 کا بڑا مارکہ ہے، تمام تر وزٹ جو ہے آپ نے کیا، انتظامات بھی آپ نے دیکھے، کیا سمجھتے ہیں کہ چھٹی کل ویسے بھی سنڈے ہے اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے چھٹی اناؤنس کی جا رہی ہے، اس کے کیا مقاصد ہوں گے؟ دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی جو اسسٹنس ہے وہ ہماری ایک آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے، اور الیکشن کمیشن کے جو بھی ڈائریکٹیوز آتے ہیں ان کو ہم نے منوان امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے. اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے انچارج کے طور پہ اٹس مائی ڈیوٹی کہ الیکشن کمیشن کو پوری سپورٹ جو ہے وہ دیجیے. اس حساب سے جو ان کے ڈائریکٹیوز تھے الحمدللہ ابھی ہم نے وزٹ کیا ڈی آر او صاحب کے ساتھ، اور ڈی آر او صاحب نے بھی ضلعی انتظامیہ کی بڑی جو کاوشیں ہیں ان کو سراہا ہے کہ جی جو بھی ایڈمنسٹریٹو ریکوائرمنٹ تھی وہ ہو رہی ہے. اب صرف جو کل کی چھٹی کے حوالے سے جو آپ نے اسپیسیفکلی پوچھا وہ اس طرح ہے کہ چونکہ ہماری بار ہے، کل سرکاری دفاتر تو ویسے ہی بند ہیں، لیکن جو ہماری کچھ یہ انڈسٹریز ہیں وہ چونکہ کچھ اتوار کو بند ہوتی ہیں اور کچھ جمعے کو بند ہوتی ہیں، تو چونکہ ٹرن آؤٹ جو ہے اس کو پراپر رکھنے کے لیے اور تاکہ ٹرن آؤٹ پراپر ہو اور لوگ اپنا جو ووٹ کا حق ہے اس کو ایک اپنے آزادی سے استعمال کر سکیں، تو الیکشن کمیشن کی طرف سے ہمیں یہ ہدایات ملی ہیں کہ جو لوگ بھی ووٹ میں اپنا وہ حصہ ڈالنا چاہتے ہیں وہ ڈال سکے. لہٰذا کل پورے ضلع کے اندر جو ہے وہ ایک چھٹی اناؤنس کر دی جائے تو وہ انشاءاللہ تعالی ہم اس کی روشنی میں جو ہے وہ کل چھٹی کریں گے. میری اہلیان فیصل آباد سے بھی یہی ریکویسٹ ہوگی کہ آپ جو ہیں وہ الیکٹورل جو پروسیس ہے اس کے اندر حصہ لیں اور اپنا جو حق ہے ووٹ کا، ایک جو ذمہ دار شہری کا پوری دنیا کے اندر جو پہلا سمجھا جاتا ہے اسٹیٹ کی طرف جو ایک ذمہ داری سمجھی جاتی ہے وہ ٹو کاسٹ آف ووٹ ہے، تو وہ ووٹ ہو تاکہ یہ کہ کل ایک اچھا ایک جو ہے وہ مقابلہ ہو. تھینک یو. اچھا، بالکل ضلع انتظامیہ کی جانب سے تمام تر انتظامات جو ہیں وہ مکمل کر لیے گئے ہیں، اور باقاعدہ جو ہے وہ ضلع کی سطح پر خاص طور پر ٹیکسٹائل انڈسٹری. ڈپٹی کمشنر نے الیکشن عمل کو پرامن بنانے کے حوالے سے اہم میٹنگ کی. بہت شکریہ وقاص تفصیلات کے لیے. فیصل آباد این 108 کے ضمنی انتخابات، پریسائڈنگ افسران کو سامان ترسیل کرنے کا عمل جاری. سی او ایجوکیشن انتظامات کو لے کر پر امید. سی او ایجوکیشن علی احمد سیان کا کہنا ہے اس بار پریسائڈنگ افسران کو درجہ چہارم کے ملازمین دیے جائیں گے. الیکشن کمیشن کے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں. اسی حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں. فصیح نقوی سے موجود ہے ہمارے ساتھ. جی فصیح، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ضمنی انتخابات این 108 کے حوالے سے جو ہے آج ترسیلی عمل پریزائڈنگ افسران کے لیے جاری ہے، اور پریزائڈنگ افسران جو ہے یہاں سے کیمپ آفیسز یہاں پر سمن آباد کالج میں لگایا گیا ہے پوسٹ گریجویٹ میں، یہاں سے جو ہے اپنا سامان لے کر جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ سی ای او ایجوکیشن علی سیان صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ انتظامات کو لے کر آپ کیسے ڈیل کریں تمام چیزوں کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ بڑے ایکسٹرا آرڈنری انتظامات ہیں جس میں اس دفعہ پریزائڈنگ آفیسر کو بڑا فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے، ان کو کلاس 4 کا ایک بندہ دیا گیا ہے، اور اس طریقے سے ان کو فردر ٹرانسپورٹ جو ہے وہ پراپر طریقے سے اویلیبل ہے. تو ہم تو ڈے فرسٹ سے لگے ہوئے ہیں ساتھ الیکشن کمیشن کے ساتھ، اور ہم نے خود اپنے جو پولنگ اسٹیشن ہیں ان کو وزٹ کروایا ہے، ان کی تمام جو بیسک نیڈز ہیں ان کو پورا کیا ہے. ڈینگی کے حوالے سے تمام بلڈنگز جو ہیں ان کو سپرے کرایا گیا ہے،
اور اس کے ساتھ ساتھ مزید بھی الیکشن کمیشن کی طرف سے جو بھی انسٹرکشنز تھیں الحمدللہ ہم نے ساری مکمل کر لی ہیں، اور آج ہمارے پریزائڈنگ آفیسر جو ہیں وہ یہاں سے سامان لے کے بحفاظت پولیس کے ساتھ جو اپنے پولنگ اسٹیشن کو جا رہے ہیں، اور ہم یہاں پر ایک پرائمری نرو سسٹم ہے جو ڈپٹی کمشنر صاحب عمران حامد صاحب نے یہاں بنا رکھا ہے، اور ہم یہاں پر موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس نرو سسٹم کے اوپر جو ہے موجود رہیں گے، اور کسی طرح کا بھی اگر کوئی مسئلہ آتا ہے تو ہمارے تمام جتنے بھی امپلائیز ہیں، جن میں ہمارے پریزائڈنگ آفیسر ہیں، سینئر اے پی او ہیں، یا کلاس 4 تک بھی کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ آئے گا تو انشاءاللہ تعالی ہم کنٹرول روم پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس مسئلے کو حل کریں گے۔ جی بالکل، سی یو ایجوکیشن کا کہنا ہے کہ کنٹرول روم سے لے جی بہت شکریہ فصیح نقوی، ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں فیصلہ آباد میں این اے 108 کے انتخابی دنگل میں ایک روز باقی رہ گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے پوسٹ گریجویٹ کالج سمن آباد کے ہال میں میڈیا سیل قائم کر دیا گیا۔ الیکشن نتائج دکھانے کے لیے میڈیا سیل میں ایس ایم جی نصب کر دیا گیا۔ میڈیا سیل میں صرف میڈیا نمائندگان ہی داخل ہو سکیں گے۔ بات کر لیتے ہیں محمد علی نارو سے۔ جی بتائیے گا۔ جی بالکل، این اے 108 کے انتخابی معرکے میں چند گھنٹے باقی ہیں، اسی کے سلسلے میں جو ہے وہ تیاریاں بھی زور و شور سے جاری ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں سمن آباد پوسٹ گریجویٹ کالج میں، جہاں پر ضلعی انتظامیہ کی جانب سے پوسٹ گریجویٹ کالج کے ہال میں جو ہے وہ میڈیا سیل قائم کر دیا گیا ہے، جہاں پہ میڈیا جو نمائندگان ہیں ان کو الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے وہ نتائج کے لیے بھی اپڈیٹ دی جائیں گی۔ میرے ساتھ اے سی سی ٹی صاحبزادہ محمد یوسف موجود ہیں۔ سر کیا کہیں گے، میڈیا سیل بنا دیا گیا ہے، آپ نے جائزہ بھی لیا ہے ساری چیزوں کا، کیا کہنا چاہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جو الیکشن کا اسپرٹ ہے اس میں سب سے اہم جو ہے وہ ہے ٹرانسپیرنسی کا ایلیمنٹ، شفاف الیکشن کروانے کے لیے، اور ٹرانسپیرنسی کا بہت کی ایلیمنٹ ہے جو انفارمیشن ڈسٹریمیشن ہے، جس میں میڈیا کا بہت اہم کردار ہے۔ تو اس لیے ڈی سی صاحب کی ہدایت پر جو میڈیا ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہماری اہم ترین پرائرٹیز میں تھا۔ اس لیے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ میڈیا سیل قائم کر دیا گیا ہے، جہاں پہ اچھی ایک کوالٹی کی اسکرین بھی لگا دی گئی ہے، سیٹنگ ارینجمنٹ، باقی جو میڈیا کے پرسنز ہیں جو کہ الیکشن کو کور کرے ہوں، تاکہ ان کو کسی قسم کی جو ہے مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور امید ہے کہ جو آگے الیکشن آ رہا ہے اس کی کوریج جتنی اچھے ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں میڈیا کو، وہ کوریج کریں، اور جو انفارمیشن ہے اور جو ہے وہ لوگ سر میڈیا سیل تو بنا دیے جاتے ہیں، دیکھا یہ جاتا ہے کہ جب الیکشن کے دن ہے تھوڑی سی افڑاتفڑی ہو جاتی ہے، منظم نہیں رہ پاتے ہیں، تو یہاں پر میڈیا کے علاوہ جو انٹرنس ہے اس کا کیا ہے، جو میڈیا کے علاوہ افراد ہیں ان کی انٹرنس ہے یا نہیں؟ یہ سر بالکل ڈیڈیکیٹڈ ہے صرف میڈیا پرسنس کے لیے، یہاں پہ کوئی غیر ضروری بندے کا آمد و رفت نہیں ہوگا، یہ میڈیا پرسنس کے لیے سولی ڈیڈیکیٹڈ ہے، اور تاکہ ان کی جو اس دن کی ورکنگ ہے وہ اچھے طریقے سے ہو سکے۔ جی بالکل، میڈیا کو جو ہے وہ بڑی سہولت دی گئی ہے الیکشن میں ضلعی انتظامیہ کی میڈیا جانب سے۔ سیل میں صرف میڈیا نمائندگان ہی داخل ہو سکیں گے۔ بہت شکریہ محمد علی نارو تفصیلات کے لیے۔